जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप ने कल असम्बली इजलास में शिरकत की, लेकिन एक साथ ख़ास तौर पर यह मामला सामने आया कि तमाम अरकान ऐन उस वक्त असम्बली हॉल से बाहर चले गए जब वजारत उज़्मा के लिए वोटिंग का आगाज़ होने वाला था। दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हालिया इलेक्शन को मुकम्मल धांधली ज़दा इलेक्शन करार देते हुए कहा कि मौजूदा पार्लियामेंट अवामी नुमाइंदा पार्लियामेंट ही नहीं और हालात ये हैं कि पार्लियामेंट अपनी अहमियत खो रही है। और मौजूदा इलेक्शन में धांधली की बदतरीन मिसाल कायम करते हुए बलूचिस्तान और सिंध असम्बली खरीदी गई है। उन्होंने कहा कि इसके बावजूद हमने अभी तक ग्रैंड अलायंस की तजवीज़ नहीं दी है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर हाफिज़ हमदुल्ला, जो कि इस वक्त हमें सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने ज्वाइन किया है। जमीयत उलमा इस्लाम फे के रहनुमा हैं, कानूनदान हैं। बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब आपके वक्त का। कल ऐवान में मौजूदगी के बावजूद वोट न देना कई दहाइयों बाद ऐसा पहली बार हुआ। पस मंज़र क्या है, ये फैसला क्यों हुआ? देखिए, पस मंज़र जो है वो इलेक्शन में धांधली है और धांधली से जो है या मैनेजमेंट से जमीयत उलमा इस्लाम को इलेक्शन असम्बलियों से बाहर रखने की कोशिश की गई है। तो जब ये कोशिश की गई है तो इसमें फिर हम अपने तौर पे कि हम असम्बली का फोरम नहीं छोड़ रहे, मगर जो है ना वो हम एहतजाज कर रहे हैं और ये एक सिंबॉलिक था कि जी इसमें हम आपके साथ नहीं हैं, हमने वज़ीर आज़म इलेक्ट नहीं किया। अब आपने कहा कि उमर अय्यूब साहब को वोट नहीं दिया, तो कम से कम एक सूबे में इस मामले की बेनिफिशरी जो है वो PTI भी है। तो हमने फिर फैसला ये किया कि किसी भी पार्टी को वोट न दिया जाए, क्योंकि ये एक तनकीद हम पे आ रही है कि जी वो तो वहाँ पे तो अगर आपका एलिगेशन है या आपका जो भी क्लेम है वो PTI के अगेंस्ट है, कि हमारा क्लेम जो है वह सुबह खैबर पख्तूनख्वा में भी है, मगर हमारा बुनियादी क्लेम जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ है और 3 सूबों में कम अज़ कम है। 3 सूबों में हमारे मैंडेट को चोरी किया गया। अच्छा, कल मौलाना फजल रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि मौजूदा पार्लियामेंट अवामी नुमाइंदा नहीं है। क्या इस बात का मकसद ये समझा जाए कि आप लोग पूरे इलेक्शन पर असरअंदाज या तमाम तर नताइज पर उंगली उठा रहे हैं? हमें इस हवाले से कोई शक नहीं है, और अगर किसी को शक है, कोई हमारे एलिगेशन को डिस्प्यूट करता है, और आज चूंकि शहबाज शरीफ साहब ने मुफाहमत की बात की है, तो एक बात पे मुफाहमत मुमकिन है, और वो मुमकिन मुफाहमत इस बात पे है कि वो एक सर्टन जो है ना वो परसेंटेज के साथ हल्के खुलवा दिए जाएं, वहाँ आदत हो जाए। अगर हमारी बात दुरुस्त थी तो इलेक्शन अंडू हो जाए, और अगर हमारी बात गलत थी तो हम आके आराम से जो है असम्बलियों में बैठ जाएं और एहतजाज का इरादा तर्क कर देंगे। तो आम आदमी जितना आज ये समझ रहा है कि ये इलेक्शन जो है उसमें क्या कुछ हुआ है, मेरा ख्याल है इससे पहले कभी भी नहीं समझता था। आम आदमी को शायद इस बात की ज़्यादा समझ आई है इस इलेक्शन में कि इलेक्शन में होता क्या है, या ये जो लोग इलेक्टेड नज़र आते हैं वो किन के इलेक्टेड होते हैं। लेकिन कामरान मुर्तज़ा साहब, पाकिस्तान में तनकीद बराए तनकीद की रवायत आम है। एक तनकीद आप लोगों पर भी हो रही है, और ये है कि शायद जमीयत उलमा इस्लाम को इक़्तिदार में कुछ ना मिलने की नाराज़गी, इसीलिए आप लोग वज़ारत उज़्मा की वोटिंग के अमल से बाहर हुए। क्या ये तासुर दुरुस्त है? देखिए, ये तासुर जो है वो लोगों के जहनों में यकीन हो सकता है, मगर ये तासुर उनके जहनों में होना चाहिए जिन्होंने शहबाज शरीफ साहब को मौलाना के पास आते नहीं देखा, जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को मौलाना के घर आते नहीं देखा, जिन्होंने पीपल्स पार्टी के वफद को हमारे यहाँ आते नहीं देखा। तो वो तो यकीनन कहें कि हम जो है ना वो इक़्तिदार में शरीक नहीं हुए। तो इस बात पे जो है ना वो हमको कोई गुस्सा है, और वो हम इस गुस्से का इजहार इस तरह से कर रहे हैं। मेरा ख्याल है इन सब ने आके अपने तय ये कोशिश की है कि हम शरीक इक़्तिदार बने, हमने शरीक इक़्तिदार होने से इनकार किया। अच्छा, मौलाना साहब ने कल कहा था कि हम किसी के मैंडेट पर डाका डालने नहीं देंगे, वो कोई भी कुव्वत हो, जबर कहा जाए तस्लीम नहीं किया जाएगा। क्या ये इशारा PTI के मैंडेट की तरफ था? देखिए, हम इस वक्त अपना केस प्लीड कर रहे हैं। हमको इस वक्त अपनी तकलीफ है कि हमारा मैंडेट छीना गया है। जिसको तकलीफ है वो अपने तौर पे वो अपने मैंडेट के लिए अपना केस खुद प्लीड करे। हम इस वक्त किसी और का ब्रीफ जो है वो होल्ड नहीं कर रहे, हम किसी और का केस प्लीड नहीं कर रहे।
ہم اس وقت اپنے لیے جو ہے اپنی بات کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے، اور مجھے پتا ہے کہ ہمارے ساتھ صوبہ بلوچستان میں کیا ہوا ہے، کیونکہ میں وہاں خود موجود تھا، میں خود وہاں کا رہنے والا ہوں. وہاں کس طرح سے ہمارا کم از کم 50% 60% مینڈیٹ جو ہے وہ کٹ اس پہ لگائی گئی ہے، یہ مجھے پتا ہے. خیبر پختونخوا میں یہ جانتا ہوں ایک وکیل کے طور پہ کہ کس طرح سے ہماری 10 سیٹیں جو ہے وہ 1000 سے کم ڈفرنس کے ساتھ جو ہے نا وہ ہمیں ہرائی گئی ہیں. 20 سیٹیں جو ہے وہ 2000 سے کم کے ڈفرنس پہ ہیں. تو یہ کیا 10 سیٹیں یا 20 سیٹیں جو 1000 سے کم یا 2000 سے کم کے ڈفرنس پہ ہے، یہ صرف ہم نے ہارنی تھی یا اس سے کوئی اور بھی جو ہے نا وہ ہار جیت ہو سکتی تھی؟ تو یہ جو اس طرح سے بہت ساتھ سے کوئی گزر جاتا ہے اور ساتھ سے گزرنے کے بعد صرف اس کی جیت ہوتی ہے، تو یہ کوئی انتظام ہے اور اس انتظام کو ہم رد کرتے ہیں. یہی ہمارے کہنے کا مقصد ہے کہ ہم کسی انتظام کا نہ حصہ ہیں نہ ہم زیر انتظام ہیں، اور انتظامات کو ہم رد کرتے ہیں. کامران مرتضیٰ صاحب، اگر موجودہ اسمبلی اتنی کمزور اور مینڈیٹ جعلی ہے تو پھر اس اسمبلی کے میعاد کیا دیکھ رہے ہیں، اور موجودہ حکومت کو مدت پوری کرتے دیکھ رہے ہیں یا مڈ ٹرم تک جاتا دیکھ رہے ہیں؟ آپ کی سیاسی بصیرت کیا کہتی ہے؟ دیکھیے، اس میں بات یہ ہے کہ اگر اسمبلی اتنی کمزور نہ ہوتی، آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بظاہر جو ہے وہ پرائم منسٹر کے لیے 200 سم تھنگ ووٹ پڑ رہے ہیں، بظاہر جو ہے نا اسپیکر کے لیے 200 سم تھنگ ووٹ پڑ رہے ہیں، مقابلے میں جو ہے وہ 92 ووٹ آ رہے ہیں. تو بظاہر تو یہ تو 2 اور 1 کا مقابلہ نظر آ رہا ہے، مگر اس 2 اور 1 کے مقابلہ ہوتے ہوئے بھی اس حوالے سے، الیکشن کے حوالے سے، اس مینڈیٹ کے حوالے سے، اس اسمبلی کے حوالے سے حکومتی پارٹیاں اگر پریشان ہیں، جن کے پاس بظاہر آپ کو بڑا مینڈیٹ نظر آ رہا ہے، تو پھر اس پریشانی کی کوئی وجہ تو ہوگی نا. کوئی اتنا آسان تو نہیں ہوگا کہ وہ اس اتنا بڑا مینڈیٹ ہوتے ہوئے بھی جو ہے نا وہ بھاگ دوڑ میں لگے ہوئے ہیں. تو یہ آنیاں جانیاں جو ہے یہ بے سبب نہیں ہے. اچھا سر، آخر میں یہ بتائیے گا کہ اب جمعیت علماء اسلام کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا؟ جمہوریت تسلسل برقرار رکھنے کے لیے نظام کو چلنے دینا چاہیے، یا پھر آپ لوگ جعلی مینڈیٹ والے موقف پر قائم رہتے ہوئے کچھ احتجاج یا کسی اور جدوجہد کی طرف جائیں گے؟ دیکھیے، اس بات سے اگر ہم کو ڈرایا جائے کہ جی جمہوریت کا جمہوریت جو ہے اسی طرح سے کنٹینیو کرے گی کہ ہم اس نتائج کو تسلیم کر لیں جس طرح سے پچھلی دفعہ ڈرایا گیا تھا، جس سے اس سے پہلے جو ہے نا کہ نہیں تو یہ ہو جائے گا، تو اب اس ڈرنے سے بات آگے چلی گئی ہے. اب جو کچھ ہونا ہے وہ ہو جائے. اگر کسی کو کوئی زور زبردستی کرنی ہے، یہ زور زبردستی کرنے کا تو یہ 16 مہینے کے آخری ہفتے میں بھی آپ کو پتا ہے کہ وہ کوشش کی گئی تھی، یہ دھمکی دی گئی تھی کہ جی ماشاء اللہ لگا دیا جائے گا. تو جس نے جو کرنا ہے وہ کر لے. اس وقت جو ہے میرا خیال ہے کہ یہ جدوجہد جو ہے اپنے آخری دور میں آ گئی ہے، اور اس میں کوئی بھی فیصلہ ہو جائے گا، اور اگر کوئی بھی فیصلہ ہوگا وہ ظاہر ہے اس کو مانا جائے گا. پھر بہت کامران مرتضیٰ آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، جمعیت علماء اسلام فیک کے رہنما. اور اب دیکھنا یہ کہ JUIF اب کیا اگلا لاہ عمل اختیار کرتی ہے، کیونکہ بلوچستان میں خاصی سیٹس تھیں لیکن معاملات آگے نہیں بڑھ پائے. KPK میں وہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 20 سیٹیں ایسی ہیں جہاں پر 2000 اور 10 سیٹیں ایسی ہیں جہاں پر 1000 کے مارجن سے انہیں شکست دی گئی ہے یا شکست دلوائی گئی ہے. اب اس میں حقیقت کیا ہے، کیا معاملات ہیں، الیکشن ٹریبونل میں معاملات جاتے ہیں کیا، لیکن بہرحال تجوریوں کے منہ، ان کا موقف یہی ہے تجوریوں کے منہ کھول دیے گئے. نہیں ہاں، بس کچھ نہ کچھ تو اب چل رہا ہے، اور اب کیا ہوا ہے وہ اب فیصلے تو عدالتوں نے کرنے ہیں، الیکشن کمیشن نے کرنے ہیں. لیکن ایک چیز بڑی بالکل مختلف نظر آ رہی ہے. مولانا فضل الرحمان جن کا بھرپور ساتھ رہا پچھلی حکومتوں میں سوائے PTI کے، وہ اب حکومت کا حصہ نہیں ہے، ناراض ہیں اس سارے سسٹم کو لے کر. اب دیکھنا ہوگا کہ آگے کا لاہ عمل کہاں جاتا ہے اور کیا ہوتا ہے. انہوں نے کل یہ بات بھی میں دیکھ رہی تھی، انہوں نے کہا کہ میں تو اس اسپیسیفک بندے کو ووٹ دینا چاہتا ہوں لیکن میری پارٹی نہیں چاہتی. مطلب اب مولانا کا موقف جو ہے وہ چینج ہو گیا ہے. ہاں، لیکن پارٹی بہرحال وہ کہہ رہے ہیں جی کہ پارٹی اگر ان کی نہیں چاہتی. انہوں نے کہا کہ ہماری کوئی ذاتی ناراضی نہیں ہے کسی کے ساتھ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.